बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। जोहरा बेटी, दरवाजा बंद कर लो और सब होने से पहले ये दरवाजा नहीं खोलना, चाहे रात में ये दरवाजा कोई जोर जोर से खटखटाता रहे। मामूल के मुताबिक दरवाजे से बाहर निकलते हुए अब्बा ने हिदायत की और दरवाजे की चौखट के बाहर खड़े होकर कुछ पढ़कर दरवाजे पर दाएं बाएं गर्दन घुमाकर फूंक मारते हुए आगे बढ़ गए। मैं बचपन से देखती आ रही थी कि रात के खाने और नमाज से फारिग होकर अब्बा घर से मुल्हिका मदरसे में पढ़ाने के लिए चले जाते थे और सुबह सवेरे वापस आते थे। दिन के वक्त भी मुझे या उसामा को मदरसे की तरफ जाने की इजाज़त न थी। हमारा जी चाहता था कि हम मदरसे के अंदर जाकर घूमें फिरें और देखें। हर बार अम्मा और अब्बा सख्ती से हमें मना कर देते। उसामा थोड़ा बड़ा हुआ तो अब्बा उसे साथ लेकर मदरसे जाने लगे थे, लेकिन मुझे हरगिज़ उस तरफ जाने की इजाज़त न थी। तुम अभी तक दरवाज़ा खोल कर खड़ी हो, तुम्हें कितनी बार समझाया है कि जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया करो। मुझे दरवाजे में खड़े देख अम्मा ने डांटते हुए कहा, मुझे मदरसे की इमारत के अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं है, तो कम से कम यहाँ से खड़े होकर इमारत की रोशनियाँ तो देख ही सकती हूँ। अम्मा के डांटने पर मैंने हसरत भरे लहजे से कहते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया। दरवाज़ा हमारे घर के पिछले हिस्से में लगा हुआ था। दरवाजे से बाहर निकलते ही मदरसे की बैरूनी दीवार शुरू हो जाती थी। चंद कदम के फासले पर बनी इस इमारत को मैंने आज तक अंदर से नहीं देखा था। मैं चाहती थी कि मैं इस इमारत के अंदर देखूं और इसमें वैसे ही सैर करूं जैसे बाकी सब लोग करते हैं। दरवाज़ा बंद करके मैं अम्मा के कमरे में आ गई थी। वो इशा की नमाज अदा कर रही थी और उसामा सोने के लिए लेट चुका था। कमरे में मौजूद डबल बेड पर मैं और अम्मा, जबकि छोटे बेड पर उसामा सोया करता था। अब्बा रात को अक्सर मदरसे में ही सो जाया करते थे और फजर की नमाज अदा करने के बाद घर आते थे। बहुत मामूली से नाश्ता करने के बाद अपनी मोटरसाइकिल पर हम दोनों को स्कूल छोड़ते और वापसी पर रात की नींद पूरी करने के लिए सो जाते। उसामा स्कूल से वापस आकर कुछ देर आराम करता और फिर मदरसे चला जाया करता। शाम होने से पहले ही उसकी वापसी हो जाती। अब्बा शाम को घर वापस आते हैं और खाना खाने के बाद कुछ देर हमारे पास बैठते और फिर इशा की नमाज पढ़ने के लिए मदरसे चले जाते और सुबह ही वापस आते। मेरी सहेलियाँ कुरान पाक पढ़ने के लिए मेरी अब्बा के मदरसे में ही जाया करती थीं। सुबह छुट्टी है और मैं अब्बा से ज़रूर पूछूंगी कि मुझ पर पाबंदी क्यों है। क्या मैं बाकी इंसानों से मुख्तलिफ हूँ जो मदरसे की इमारत के अंदर नहीं जा सकती? बिस्तर पर लेटकर मैंने खुद से अहद किया। ये सवाल आज से पहले भी बहुत बार मैं अम्मा और अब्बा से पूछ चुकी थी, लेकिन हमेशा अम्मा अब्बा टाल देते या डांट कर चुप करवा देते। लेकिन अब मैं इसकी वजह जान कर रहूँगी। मैंने सोचा और सोने के लिए आंखें बंद कर ली। सुबह नमाज और कुरान पाक की तिलावत से फारिग हुई तो दरवाजे की आवाज़ पर जल्दी से जाकर दरवाज़ा खोला। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी बेटी? मामूल के मुताबिक दरवाज़ा खुलने पर अब्बा ने सलाम किया और मुस्कुराते हुए पूछा, वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अब्बा, आप कैसे हैं? मुस्कुराते हुए मैंने भी जवाब दिया और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। हमारे घर में नाश्ता सुबह सवेरे करने की आदत थी, इसीलिए अम्मा नाश्ता बनाने के लिए किचन में जा चुकी थी। थोड़ी देर के बाद अम्मा ने नाश्ता सबके सामने रख दिया। नाश्ते के बाद आज स्कूल से छुट्टी थी, इसीलिए अब्बा जान आराम करने के लिए अपने कमरे में चले गए। मैं बहुत बेचैनी से उनके जागने का इंतज़ार करने लगी। मैं चाहती थी कि वो जल्द से जल्द जाग जाएं ताकि उनसे मालूम कर सकूं कि छुट्टी के रोज़ घर में करने के लिए बहुत सारे काम होते हैं। काम करने के दौरान भी मेरी नज़र बार बार उनके कमरे की जानिब जा रही थी। 12 बजे के करीब अब्बा जान कमरे से बाहर आए तो अम्मा फटाफट उनके लिए चाय बना कर ले आए। अब्बा उठने के फ़ौरन बाद चाय पीते थे। आप मदरसे क्यों चले जाते हैं? हमारे पास रहा करें। मैंने बहुत सलीक़े से बात का आगाज़ किया। रात को मैंने पढ़ाना होता है, इसीलिए चला जाता हूँ। अब्बा ने चाय का घूंट पीने के बाद जवाब दिया। दिन को सब बच्चे पढ़ तो लेते हैं, फिर रात को दोबारा क्यों पढ़ाते हैं? मैंने हैरत से पूछा। मेरे सवाल करने पर अब्बा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ने लगी। बहुत गौर से उनके चेहरे की तरफ देख रही थी। बच्चों को रात को दोबारा पढ़ाया जाता है ताकि वो अच्छी तरह से जहन नशीन कर लें। अब्बा ने जल्दी से बात बनाई। उनके चेहरे पर बौखलाहट साफ दिखाई दे रही थी। बहुत से बच्चे तो शाम को अपने घर चले जाते हैं, तो उनकी दोहराई कैसे होती होगी? मैंने एक और सवाल दागा। वो वालिदैन की जिम्मेदारी है, ना कि मदरसे की। अब्बा ने मुख्तसर सा जवाब दिया।
आज मैं भी आपके साथ मदरसे जाऊंगी। मुझे बहुत शौक है मदरसे की इमारत को अंदर से देखने का, लेकिन आज के दिन तक मैंने उस इमारत को अंदर से नहीं देखा। अपने मतलब की बात पर आते हुए मैंने कहा, तुम वहां जाकर क्या करोगी? कोई ज़रूरत नहीं है। अब्बा ने चाय का कप मेज़ पर रखते हुए कहा, ऐसा क्यों है कि हर बार ही आप मुझे मना कर देते हैं? कुछ तो मुझे भी समझ आती है कि आप मुझे मदरसे जाने की इजाज़त क्यों नहीं देते। उनके इनकार पर मैंने नरूठेपन से कहा, क्या मतलब है? तुम क्या जानती हो? खुलकर मुझसे बात करो। अब्बा ने तेज़ लहजे में कहा, मुझे मेरी दोस्तों ने बहुत बार बताया है कि आप रात को जन्नात को कुरान पाक की तालीम देते हैं। मैंने इंकिशाफ किया, तुम्हारी कौन सी ऐसी दोस्तें हैं जो तुम्हें उल्टी सीधी पट्टियां पढ़ाती रहती हैं? कल मैं उनसे खुद बात करूंगी। अब्बा के जवाब देने से पहले ही अम्मा किचन में काम करने के दौरान हमारी बातें सुन रही थी और गुस्से से बोलती हुई बाहर आई। अगर ये झूठ है तो फिर अब्बा मुझे मदरसे क्यों नहीं जाने देते? मैं जानती हूँ कि ये सब सच है। मेरे अब्बा जन्नात के उस्ताद हैं और हर रोज़ रात को उन्हें ही पढ़ाने जाते हैं। मैंने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा, अगर वो जन्नात मदरसे की इमारत के अंदर दाखिल होने से मना करते हैं तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई वजह तो है, इसीलिए वो तुम्हें रोकते भी हैं। अम्मा ने गुस्से से चाय का कप उठाते हुए कहा और किचन में चली गई। अम्मा को न जाने क्यों गुस्सा आ रहा है। मैंने अब्बा के चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, उनके चेहरे पर भी परेशानी के असरात दिखाई दे रहे थे। बेटा, तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो, लोगों की बातों पर ध्यान मत दिया करो, अब्बा ने उठते हुए कहा और अपने कमरे में चले गए। हमेशा की तरह इस बार भी बात करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अब्बा से इजाज़त हासिल न कर सकी थी। मैं असल बात का पता लगाकर ज़रूर रहूँगी, मैंने दिल में फ़ैसला किया। मदरसे में मकामी उर्स की वजह से 3 रोज़ की छुट्टियाँ थीं, इसीलिए आजकल मदरसे से मुल्हिका मस्जिद में नमाज की अदायगी के बाद सब घर वापस चले जाते थे, लेकिन रात का मामूल बरकरार था। रात का उनको मदरसे जाना इस बात को तक़वियत देता था कि मुझे मेरी दोस्तों ने जो कुछ बताया था वो बिल्कुल सच है। मैंने एक बार फिर अब्बा से बात करने का फ़ैसला कर लिया और मुनासिब मौका तलाश करने लगी। अब्बा छत पर अकेले थे और अम्मा कपड़े धो रही थी। इससे मुनासिब मौका मुझे कभी न मिल सकता था। अम्मा से नज़रें बचाकर मैं छत पर आ गई। अब्बा सर पर टोपी पहने, हाथ में तस्बीह पकड़े ज़ेर लब कुछ पढ़ने में मसरूफ़ थे। कदमों की आवाज़ पर जल्दी से मुड़कर देखा। खामोशी से मैं उनके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। वो पढ़ने में मसरूफ़ थे। ज़ोहरा बेटी, कोई बात है? अब्बा ने कुछ देर के बाद पूछा। अब वो तस्बीह को जेब में डाल रहे थे। इसका मतलब था कि वो जो कुछ पढ़ना चाहते थे पढ़ चुके थे। उसामा बाहर गया हुआ है, अम्मी अपने काम में मसरूफ़ थी, इसीलिए मैं छत पर आपके पास आ गई हूँ। मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तुम्हारी पढ़ाई तो अच्छी जा रही है ना? अब्बा ने पूछा तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। छत से मदरसे की इमारत की बालाई मंजिल दिखाई दे रही थी। मदरसे की इमारत आजकल तो बिल्कुल वीरान होती होगी, क्योंकि बच्चे तो छुट्टियों पर गए हैं ना। इमारत की बंद खिड़कियां दरवाजे देखते हुए मैंने पूछा। हाँ, आजकल तो सिर्फ मस्जिद ही आबाद होती है, बाकी हर तरफ दरवाजे बंद होते हैं, अब्बा ने जवाब दिया। लेकिन आप फिर भी रात को घर नहीं रुकते, मदरसे चले जाते हैं। क्या आप सच में जन्नात को पढ़ाते हैं? मैंने तजस्सुस आमेज़ लहजे से सवाल किया। ज़ोहरा बेटी, ये बात तो सच है कि मैं जन्नात को पढ़ाता हूँ और इसीलिए तुम्हें मदरसे की तरफ आने नहीं देता, ताकि तुम महफूज रहो और किसी किस्म की मुसीबत में मुब्तला ना हो जाओ, अब्बा ने इंतहाई संजीदा लहजे में जवाब दिया। आप तो जन्नात के उस्ताद हैं, फिर भी उनसे डरते हैं, हालांकि जन्नात को आपसे डरना चाहिए और आपका एहतराम करना चाहिए, मैंने हैरत भरे लहजे में कहा। बात तो ठीक है कि जन्नात को मेरा एहतराम करना चाहिए और मुझे उनसे डरना नहीं चाहिए, लेकिन बेटा, ये नारी मखलूक है और इसका खमीर आग से पैदा किया गया है। इनके अंदर खैर कम और शर ज़्यादा होती है, अब्बा ने मुझे समझाते हुए जवाब दिया। मैंने तो सुना है कि जो शख्स जन्नात को अपने काबू में कर लेता है वो उसके ग़ुलाम बन जाते हैं। आपके कब्ज़े में तो बहुत सारे जन्नात होंगे, तो क्या आप उन सब से डरते हैं? मेरी हैरत किसी तरह से कम नहीं हो रही थी कि एक उस्ताद अपने तालिब-इल्मों से क्यों डरता है, इसीलिए उनसे पूछ रही थी। आम लोगों का यही ख्याल होता है कि जो शख्स जन्नात को काबू में करता है, जन्नात उसके ग़ुलाम बन जाते हैं। एक तरह से ये बात ठीक है, वो अमल करके काबू करने वाले के हर काम करने पर मजबूर होते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि वो उसके ग़ुलाम बन जाते हैं। जब वो अमल करने वाले के काम करते हैं तो उसके बदले में अपने भी काम करवाते हैं। यहाँ पर मामला बिल्कुल बराबरी का होता है, जैसे 2 पार्टनर्स काम करते हैं। अमल करके जन्नात को काबू करने वाला शख्स
جنات کے کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے اور بہت سے معاملات میں ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، تو بدلے میں جنات بھی اس کا کام کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر عمل کرنے والا شخص کسی جگہ پر کمزور پڑ جائے تو یہ ناری مخلوق فوری طور پر اس پر قبضہ کر لیتی ہے اور اسے نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ ابا نے تفصیل سے مجھے سمجھایا، اگر ایسی بات ہے تو آپ انہیں کیوں پڑھاتے ہیں، اور کیا اسامہ کو وہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے؟ ساری بات سننے کے بعد میں نے پوچھا۔ میرے لیے یہ بہت حیرت انگیز بات تھی کہ جن انسان کے غلام نہیں ہوتے، مجھے بس اس کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں۔ اسامہ کو بھی میں نے اس حصے میں جانے نہیں دیا جہاں میں رات کے وقت جنات کو پڑھاتا ہوں۔ ابا نے جواب دیا، میرے جانے سے جنات کو کیا فرق پڑے گا؟ آپ مجھے کیوں نہیں مدرسے جانے کی اجازت دیتے؟ میں نے اصل مدعا بیان کیا۔ تم میری بیٹی ہو اور مجھے جان سے زیادہ عزیز ہو۔ جنات یہ جانتے ہیں کہ انسان کی کمزوری اس کی اولاد ہوتی ہے، اور جنات کے اندر انسانوں کے ساتھ شادیاں کرنے کا رجحان بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ معصوم انسانوں کو اپنے کنٹرول میں کر لیتے ہیں اور اپنے بہت سے جائز اور ناجائز کام بھی کروا لیتے ہیں۔ ابا نے جواب دیا۔ ابا کی بہتات پسندی کی عادت سے تو میں اچھی طرح واقف تھی، اسی لیے وہ مجھے مدرسے کی طرف نہیں جانے دیتے تھے تاکہ کوئی جن میری طرف متوجہ نہ ہو سکے۔ لیکن ہم نہیں جانتے تھے کہ جلد ہی ہم ایک بہت بڑی مصیبت میں گرفتار ہونے والے ہیں۔ گھر کے مین گیٹ کی بیل بجی تو ابا جلدی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے چلے گئے۔ نہ جانے میرے دماغ میں کیا خیال آیا کہ پورے ہوتے چلتی ہوئی ساتھ والی دیوار کے ساتھ جا کر کھڑی ہو گئی اور مدرسے کی عمارت کو غور سے دیکھنے لگی۔ اس وقت میں عمارت کے بہت قریب تھی۔ مدرسے کی عمارت اور ہمارے گھر کے درمیان ایک تنگ گلی کا فاصلہ تھا۔ کوئی شخص بآسانی ہماری چھت کی دیوار پھلانگ کر مدرسے کی چھت تک جا سکتا تھا۔ میری نگاہوں کے سامنے اس وقت عمارت کا اندرونی حصہ تھا۔ یہاں ہر طرف کمرے بنے ہوئے تھے اور درمیان میں ایک کھلا سا صحن تھا۔ اس وقت سب کمروں کے دروازوں پر تالے جھول رہے تھے۔ عام دنوں میں مجھے اس طرف آنے کی اجازت بالکل نہ تھی کہ صحن میں طلبہ گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ اچانک ہی ایک زوردار دھماکے کی آواز آئی تو میں چند قدم پیچھے ہٹ گئی۔ بالائی منزل کے ایک کمرے کی کھڑکی کا شیشہ زوردار آواز سے ٹوٹ کر نیچے گر گیا تھا۔ نہ جانے یہ شیشہ کس نے توڑا تھا۔ اس وقت تو مدرسے کی عمارت بالکل خالی تھی۔ خوف کے مارے میں جلدی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئی۔ 3 روز کی چھٹیوں کے بعد معمول کے مطابق مدرسے میں پڑھائی شروع ہو چکی تھی۔ شام کے وقت محلے کے بچے اور بچیاں دوبارہ جانا شروع ہو چکے تھے۔ مدرسے کی رونقیں بحال ہو گئی تھیں۔ ابا کے سمجھانے پر تو کچھ روز کے لیے میں مدرسے جانے کے خیال کو رد کر چکی تھی، لیکن جو ہی مدرسے کی رونقیں بحال ہوئیں میرا دل پھر سے مچلنے لگا۔ وہاں کا سکون مجھے اپنی طرف کھینچتا ہوا محسوس ہوا۔ اب تو اسامہ بھی رات دیر تک مدرسے میں ہی رہتا تھا۔ حفاظت کے پیش نظر ابا نے بچپن میں بہت جلد ہی اسے قرآن کی طرف مائل کر دیا تھا، اسی لیے اب اس پر زیادہ سے زیادہ محنت کرتے تاکہ وہ جلد از جلد قرآن حفظ کر سکے۔ امی کی صحت آئے روز خراب رہنے لگی۔ وہ معمول کے معائنے کے لیے گئیں تو ڈاکٹرز نے اس روز ان کی گرتی ہوئی صحت کو دیکھ کر ان کو بہت سے ٹیسٹ لکھ کر دے دیے۔ رپورٹس آنے پر پتہ چلا کہ وہ دل کے عارضے میں مبتلا ہیں۔ ڈاکٹرز نے انہیں مکمل طور پر آرام اور پرہیز کرنے کا کہا۔ ان کی بیماری کا سن کر ابا بھی بہت پریشان ہو گئے اور گھر کے کام کاج کے لیے ایک ملازمہ کا انتظام کر لیا تاکہ امی کو زیادہ سے زیادہ آرام مل سکے۔ اسکول سے واپسی پر کھانے کے بعد اسکول کا کام کر رہی تھی میں جب ملازمہ نے مجھے چھت پر پھیلائے ہوئے کپڑے اتار کر لانے کا کہا۔ بیگ بند کر کے میں چھت پر آ گئی۔ مدرسے سے شور کی آواز آ رہی تھی۔ دیوار کے قریب پہنچ کر میں نے مدرسے کی عمارت کے اندر جھانک کر دیکھنے کی کوشش کی تو بہت سے طلبہ ادھر ادھر گھومتے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ جلدی سے میں پیچھے ہٹ گئی تاکہ مجھ پر کسی کی نظر نہ پڑ سکے۔ جلدی سے تار پر پھیلائے ہوئے کپڑے اتار کر اپنے کاندھے پر رکھنے لگی۔ اچانک ہی مجھے اپنی پشت پر کوئی چیز زور سے گرنے کی آواز آئی۔ گھبرا کر میں نے جلدی سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو گلاب کا ایک پھول میرے قریب گرا ہوا تھا۔ سرخ گلاب دیکھ کر میں ایک دم سے خوش ہو گئی اور جیسے ہی ہاتھ بڑھا کر اسے اٹھانے لگی تو ایک جھٹکے سے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ ایک حیرت انگیز اور ناقابل یقین منظر دیکھ کر خوف سے میرا سارا بدن لرزنے لگا۔ سرخ رنگ کا گلاب کالے رنگ کے گلاب میں تبدیل ہو گیا اور پھر اس کی شکل ایسی ہو گئی جیسے جل چکا ہو اور اس میں سے دھواں سا نکلنے لگا۔ جلدی سے کپڑے اٹھا کر میں چھت سے نیچے آ گئی۔ اسٹور میں کپڑے رکھنے کے بعد اماں کے پاس ان کے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ امی اس وقت ہاتھ میں تسبیح پکڑے کچھ پڑھنے میں مصروف تھی۔ میں خاموشی سے ان کے قریب جا کر بیٹھ گئی۔
इस वक्त मेरा बदन लरस रहा था, लेकिन मैं कुछ भी अम्मी को बताकर परेशान नहीं करना चाहती थी। इसीलिए खामोशी से उनके करीब बैठ गई और दोबारा कभी छत पर न जाने का खुद से अहद कर लिया। डॉक्टरी इलाज के साथ साथ अम्मा का रूहानी इलाज भी चल रहा था और उनकी तबीयत अब पहले से काफ़ी बेहतर लग रही थी। लेकिन अब्बा ने उन्हें किसी भी किस्म का काम करने से सख्ती से मना कर दिया था। वो घर मैंने इधर उधर घूमते हुए मुलाजमा को हिदायत देती ताकि किसी काम में कोई कमी न रह जाए। मुझे अब हर वक्त खौफ सा महसूस होने लगा। ऐसा महसूस होता था कि कोई मुझे अपनी तरफ बुला रहा है। जी चाहता था कि छत पर जाऊं, लेकिन फिर वही मंजर निगाहों में घूम जाता तो अपना इरादा तर्क कर देती। आज स्कूल से छुट्टी थी। सुबह सवेरे अम्मी ने जगा दिया। छुट्टी के रोज़ देर तक सोना अम्मी को सख्त नापसंद था। बरामदे में गमलों में लगे हुए पौधे कैसे मुरझाए हुए हैं। ऐसा करो कि जन्मदिन के लिए इन्हें छत पर रखा, मुनासिब धूप और हवा लगने से इनमें बेहतरी आ जाएगी। नाश्ते से फारिग हुई तो अम्मी ने गमले छत पर रखने का हुक्म दे दिया। मैं अकेली हरगिज़ नहीं जाऊंगी छत पर। अम्मी को इनकार करने का मतलब था कि उन्हें सारी बात बताना, और मैं उन्हें किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला नहीं करना चाहती थी। फिर कुछ सोचकर खामोशी से उठी और सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए मेरा दिल खौफ के मारे ज़ोरों से धड़कने लगा। गमले को छत के बिल्कुल दरमियान में रखा ताकि देर तक धूप में पड़ा रहे। बारी बारी बरामदे में पड़े हुए छोटे छोटे तमाम गमले मैंने छत पर मुंतकिल कर दिए। छत पर लगे हुए पानी के नल से पानी भी भरकर तमाम पौधों को पानी दे दिया। अचानक ही मेरी नज़र एक छोटी सी प्यारी सी गुड़िया पर पड़ी जो गमलों के दरमियान में रखी हुई थी। गुड़िया देखने में बहुत हसीन लग रही थी। एक बात जो उसे दूसरों से मुनफरिद कर रही थी, उसका स्याह लिबास और बड़ी बड़ी स्याह आंखें थी। आंखों और होंठों पर मेकअप भी स्याही रंग का था। गुड़िया को हाथ में पकड़कर मैं उलट पुलट कर देखने लगी। स्याह रंग की लंबी सी फ्रॉक में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। गुड़िया हाथ में पकड़कर मैं छत से नीचे आ गई और उसे अपने कमरे की अलमारी में रख दिया। शाम तक मैं उस गुड़िया को भूल चुकी थी। शाम को अम्मी की तबीयत कुछ नासाज थी। अब्बा कुछ देर से मदरसे में गए थे। जाते हुए मुझे अम्मी का ख्याल रखने की ताकीद करना ना भूले थे। शाम के वक्त मुलाजमा उमूमन अपने घर चली जाती थी, लेकिन आज अम्मी की तबीयत को देखते हुए अब्बा ने उन्हें रोक लिया था। मैं और उसामा बहुत देर तक अम्मी को दबाते रहे। उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। मुलाजमा ने दवा दी तो उनकी तबीयत कुछ संभल गई। सुकून मिलते ही वो अपनी आंखें बंद करके सो गई तो उसामा भी अपने बिस्तर पर लेट कर सो गया। मुलाजमा भी हमारे कमरे में ही चारपाई बिछाकर लेट गई। मेरा दिल बड़ा बेचैन सा हो रहा था। अम्मी बहुत कमज़ोर और बीमार दिखाई दे रही थी। उनका चेहरा देखकर मेरे दिल में टीसें सी उठ रही थी। अचानक ही वो अपने सीने पर हाथ रखते हुए उठ बैठी और ज़ोर ज़ोर से सांस लेने की कोशिश करने लगी। काम करने वाली आंटी जल्दी से आगे बढ़कर उनको पानी पिलाने की कोशिश करने लगी, लेकिन तबीयत मज़ीद बिगड़ने लगी। उनकी ऐसी हालत देखकर मेरे तो हाथ पांव फूलने लगे और कुछ समझ ना आया तो जल्दी से अब्बा को बुलाने के लिए दौड़ पड़ी। परेशानी में मुझे ये भी ख्याल न रहा कि अब्बा ने मदरसे की इमारत के अंदर दाखिल होने पर सख्ती से पाबंदी लगाई हुई है। दौड़ती हुई मदरसे के गेट से अंदर दाखिल हुई तो अचानक ही आसमान पर बिजली ज़ोरों से चमकी। खौफ के मारे मेरे हलक से चीख बरामद हुई जो बिजली के शोर में ही दब गई। मदरसे के सहन में हल्की रोशनी थी, कहीं कहीं बल्ब जल रहे थे। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि अब्बा को बुलाने के लिए किस तरफ जाऊं। अचानक ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे सर पर मनो वजन रख दिया हो। कांधे भी बहुत वजनी हो गए। सारा जिस्म एकदम से अकड़ गया और कदम उठाना मुश्किल हो गया। अपनी ये कैफियत समझने से मैं खुद कासिर थी। अचानक एक खूबसूरत लड़की मेरे सामने आकर खड़ी हो गई तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा कि इस वक्त मदरसे में कोई लड़की कैसे आ सकती है। घबराना नहीं और ना परेशान होना, तुम्हारी माँ इस वक्त बिल्कुल ठीक है, उस लड़की ने मुस्कुराते हुए कहा। अब्बा, मैं तो अब्बा को बुलाने के लिए आई हूँ। उसके काले स्याह बालों को देखते हुए मैंने कहा, मैं बरसों से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। सिर्फ तुम ही तो हो जो मुझे मुसीबत से निकाल सकती हो। आओ, मेरे साथ आओ। मेरी बात को नज़रअंदाज करते हुए उसने कहा और आगे बढ़ने लगी। चंद लम्हे पहले मुझे मेरे लिए एक कदम उठाना मुश्किल हो रहा था, जबकि अब मैं बहुत आराम से उसके पीछे चलने लगी। धीरे धीरे कदम उठाते हुए हम मदरसे के पिछले हिस्से में आ गए। इस तरफ सिर्फ एक बल्ब जल रहा था जो अंधेरे की शिद्दत को कम करने के लिए नाकाफ़ी था। दीवार के साथ साथ बंधे हुए नीचे छत वाले कमरे में आकर उसने मुझे ज़मीन पर बैठने का इशारा किया
تو اس کا حکم مانتے ہوئے میں زمین پر بیٹھ گئی۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ اونچی آواز سے چیخوں تاکہ ابا کو پتہ چل سکے کہ میں بھی یہاں پر ہوں۔ چاہتے ہوئے بھی میں ایسا کر نہیں پا رہی تھی۔ میرا دماغ شاید اس نے اپنے کنٹرول میں کر لیا تھا۔ میں کسی غلام کی طرح اس کے سامنے سر جھکا کر بیٹھی تھی۔ وہ اونچی آواز میں کچھ پڑھنے لگی اور سیاہ رنگ کا پاؤڈر میرے اوپر چھڑکنے لگی۔ قاری صاحب آپ کہاں ہیں؟ میرے کانوں سے ملازمہ کی آواز ٹکرائی تو میں نے جلدی سے گردن اوپر اٹھانے کی کوشش کی تو خونخوار نگاہوں سے میری طرف اس نے دیکھا۔ میں نے جلدی سے گردن جھکا لی۔ دیر ہو جانے پر ملازمہ ابا کو بلانے کے لیے خود ہی آ گئی تھی۔ اس کی آواز سن کر میں بے چین ہو گئی تھی۔ میں اس کے سامنے کسی تابعدار بچے کی طرح بیٹھی ہوئی تھی، جب اس کی مرضی کے بغیر اب جنبش بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میرا ذہن آہستہ آہستہ سونے لگا تو میری نگاہوں میں بچپن کے مناظر گھومنے لگے، جب میں صرف 3-4 برس کی تھی۔ اس کمرے میں اس حالت میں اس لڑکی کے سامنے میری جگہ ایک 3-4 سالہ بچی بیٹھی دکھائی دینے لگی۔ میرے چہرے کے بالکل سامنے آگ کا ایک الاؤ روشن ہو چکا تھا۔ لمبے سیاہ بالوں والی لڑکی اونچی آواز میں کچھ پڑھتی اور سیاہ رنگ کا پاؤڈر مٹھی میں بھر کر زور زور سے آگ میں جھونکتی، جس سے آگ اور تیز بھڑک اٹھتی۔ اونچی آواز سے کچھ نہ سمجھ میں آنے والا راگ الاپ رہی تھی۔ پھر ہاتھ بڑھا کر اس نے مجھے بالکل آگ کے سامنے کھڑا کر دیا اور ہاتھ میں تلوار پکڑ کر کھڑی ہو گئی۔ اے میرے سردار، شیطانوں کے سردار، اور برسوں بعد میں اپنا بدلہ لینے میں کامیاب ہو رہی ہوں۔ اے شیطانوں کے سردار، میں جانتی ہوں تجھے یہ قربانی بہت پسند آئے گی۔ میری قربانی قبول فرما کر میرے شریر میں اپنی طاقتوں کو شامل کرنا تاکہ میں اس دنیا پر راج کر سکوں۔ میں سر جھکائے کھڑی اس کی آواز سن رہی تھی۔ رک جاؤ، اگر میری بیٹی کو کوئی نقصان پہنچا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ میرے کانوں سے ابا کی گرجدار آواز ٹکرائی۔ میں گردن موڑ کر دیکھنا چاہتی تھی، لیکن اب میں اس کے حکم کے بغیر گردن بھی نہیں ہلا سکتی تھی۔ ابا کی آواز سن کر وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہ رکی اور اونچی آواز میں اپنے شیطان آقا کو پکارتی رہی۔ ابا نے کمرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر پانی کی بوتل کا ڈھکن کھولا اور دور سے ہی جلتی ہوئی آگ پر ڈال دیا۔ آگ بجھ جانے پر اس نے تیزی سے گردن گھمائی اور سرخ نگاہوں سے ابا کو گھورنے لگی۔ ابا نے ایک چھوٹا سا پتھر اس کے سر پر دے مارا تو اچانک ہی اس کے جسم میں آگ بھڑک اٹھی۔ وہ چیختے ہوئے زمین پر لوٹنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ پرسکون ہوئی تو ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اب وہ بالکل میری نگاہوں کے سامنے تھی۔ اس کی ظاہری حالت ایک دم سے بدل گئی تھی۔ کالے سیاہ بال اور سفید بالوں میں تبدیل ہو چکے تھے۔ خوبصورت چہرے کی جگہ اب کسی بوڑھی عورت کا جھریوں زدہ چہرہ دکھائی دے رہا تھا۔ ابا کے ایک ہی وار سے اس کی اصلی عمر ظاہر ہو گئی تھی۔ اپنے جادو کے زور پر وہ جوان لڑکی کے روپ میں نظر آ رہی تھی۔ خون خوار نظروں سے ابا کو دیکھنے کے بعد وہ دوبارہ گردن اونچی کر کے شیطان آقا کو خوش کرنے کے لیے گھٹنوں کے بل جھک کر اسے پکارنے لگی۔ کوشش کے باوجود میں ذرا بھی خود کو حرکت نہیں دے پا رہی تھی۔ مجھے اپنے دائیں طرف ابا کے علاوہ کسی اور کی موجودگی کا احساس بھی ہو رہا تھا۔ شاید اسامہ بھی مجھے تلاش کرنے کے لیے ان کے ساتھ آیا ہوا تھا۔ وہ اپنے عمل میں مصروف تھی جب اچانک ہی ابا ہاتھ میں ایک خنجر پکڑ کر اس کی پشت پر آ کر کھڑے ہو گئے اور اونچی آواز میں کچھ پڑھنے لگے اور ایک ہی وار سے اس کی گردن تن سے الگ کر دی۔ لڑک کر اس کی خوفناک شکل میرے قدموں میں آ گری تو چیخ مارتے ہوئے میں بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ آخری منظر جو میری نگاہوں نے دیکھا وہ اس کی گردن کی جگہ سے ابل ابل کر باہر نکلنے والا سیاہ خون تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو ابا میرے سر پر ہاتھ پھیر رہے تھے، آنکھیں بند کر کے ساتھ دم بھی کر رہے تھے۔ زہرا کیسی ہو؟ آنکھیں کھلتے دیکھ کر امی نے فکر مندی سے پوچھا اور میرے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ ابا بھی کمرے میں موجود تھے، کرسی پر بیٹھ کر میری طرف ہی دیکھنے لگے۔ اسامہ اور ملازمہ بھی میرے دائیں بائیں کھڑے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ میں تمہیں مدرسے جانے سے منع کرتا تھا، ابا نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ امی کے ہاتھ کا سہارا لے کر میں بیڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ میں امی کی حالت دیکھ کر بہت پریشان ہو گئی تھی، اسی لیے بے دہانی میں آپ کو بلانے کے لیے چلی گئی تھی۔ گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو وہ لڑکی مجھے اپنے ساتھ مدرسے کے پچھلے حصے میں لے گئی۔ اسے دیکھ کر تو مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ میں اسے جانتی ہوں۔ میں نے ابا کو بتایا، بیٹی ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، تمہاری بہتری کے لیے ہی تمہیں اس طرف جانے سے منع کرتے ہیں۔ امی نے پریشان لہجے میں کہا، میں جانتی ہوں کہ میرے والدین کبھی میرے لیے برا نہیں سوچ سکتے۔ امی کا ہاتھ پکڑ کر میں نے کہا، کیا آپ اس لڑکی کو جانتے تھے جو بعد میں ایک دم بوڑھی عورت ہو گئی، بلکہ کسی چڑیل کی شکل میں تبدیل ہو گئی تھی؟
ابا کی طرف دیکھ کر میں نے پوچھا۔ وہ عورت نہیں بلکہ ایک شیطان نما چڑیل تھی، جس کا کام ہی انسانوں کو ورغلانا اور اپنے دیوتاؤں کو خوش کرنا ہے، اور اسی لیے وہ معصوم انسانوں کا قتل کرتی ہے۔ بچپن میں جب تم صرف 4 برس کی تھی، ایک دن اچانک غائب ہو گئی۔ ویسے میں تمہیں ہر جگہ تلاش کیا مگر تم نہیں مل رہی تھی۔ اچانک ہی میری نظر مدرسے کے پچھلی جانب بنے اس چھوٹے سے کمرے کے بند دروازے پر پڑی، تو میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ سامنے وہ ہاتھ میں تلوار پکڑے تمہاری گردن پر وار کرنے ہی والی تھی، لیکن میں نے اسے ایسے کرنے سے روک دیا۔ میں اس کی طرح نہ جادوگر کا ماہر ہوں اور نہ تھا، لیکن میرے پاس اس اللہ کے کلام کی طاقت تھی۔ بہت مشکل سے میں تمہیں اس کے چنگل سے زندہ بچا کر لے آیا۔ اس کے بعد بہت بار اس نے مجھے جان سے مارنے کی کوشش کی، لیکن ہر بار اللہ کے حکم سے میں اس کے وار سے بچ جاتا۔ اسے قابو کرنے اور سزا دینے کے لیے میں نے بھی بہت سی کوششیں کی ہیں، لیکن وہ بھی ہر بار میرے وار سے بچ جاتی تھی۔ میں یہ جانتا تھا کہ وہ ضرور تمہیں دوبارہ اپنے قابو میں کرنے کی کوشش کرے گی، اسی لیے میں ذہنی طور پر بالکل تیار تھا۔ اس پر قابو کرنے کے لیے میں نے بہت سے عملیات بھی کیے تاکہ وہ جب بھی میرے سامنے آئے میں اسے عبرت ناک سزا دے سکوں۔ ابا نے مجھے مدرسے میں داخل ہونے سے منع کرنے کی وجہ آج بتائی تھی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا میں مدرسے میں ہوں؟ میں نے پوچھا۔ تمہیں تلاش کرتے ہوئے میں جب تمہارے کمرے میں گیا تو مجھے زمین پر گری ہوئی ایک گڑیا پڑی دیکھی تو میں ٹھٹک گیا۔ اپنے علم کے زور پر مجھے پتا چلا کہ یہ اسی کی کارستانی ہے، تو میں سیدھا اسی کمرے میں پہنچ گیا۔ آج بھی میں بر وقت پہنچا تھا، ورنہ وہ تمہیں جان سے مار دیتی اور اپنا عمل پورا کر کے بہت سی طاغوتی قوتوں کی مالک بن جاتی۔ ابا نے مجھے تفصیل سے بتایا۔ باقی سب خاموشی سے ہماری باتیں سن رہے تھے۔ کیا وہ ہمارے گھر میں داخل نہیں ہو سکتی تھی؟ اپنا مطلب پورا کرنے کے لیے تو وہ کچھ بھی کر سکتی تھی۔ میں نے ایک اور سوال کیا۔ وہ میرے گھر میں ضرور داخل ہو سکتی تھی اگر میں اپنے گھر پر حصار نہ کھینچتا۔ ابا نے جواب دیا۔ اب تو آپ نے اسے جان سے مار دیا ہے، کیا اب بھی میں مدرسے کی عمارت میں داخل نہیں ہو سکتی؟ میں نے پر امید لہجے میں پوچھا۔ اس سے پہلے بھی مدرسے کی عمارت میں داخل ہونے کے لیے تم پر کوئی پابندی نہیں لگائی تھی، صرف تمہاری حفاظت کے پیش نظر میں تمہیں وہاں جانے سے روکتا تھا۔ اب جب بھی تمہارا جی چاہے تم مدرسے پڑھنے کے لیے جا سکتی ہو۔ ابا نے مسکراتے ہوئے مجھے جواب دیا۔ آج میں بہت پرجوش تھی، کیونکہ چھٹی کے بعد ابا نے اسامہ کو بھیجا تھا کہ وہ مجھے بلا کر لے آئے۔ آخر کار میں بھی اپنے بچپن کی خواہش پوری کرنے میں کامیاب ہو گئی اور ابا کے ساتھ مل کر پوری عمارت کی سیر بھی کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔